सिंध असम्बली में कराची के खुले गटर में गिरकर नन्हे बच्चे की मौत की बाज़गश्त। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा, सियासत आनी जानी चीज़ है, गफलत में जो भी मुलविस हुआ उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। अफसरान की जिम्मेदारी है दफ्तरों से बाहर निकल कर सूरत हाल का जायजा लें, वाक़े के जिम्मेदारों का तयन किया जाए और उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। बच्चे के लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। कराची नीपा चुरंगी में खुले मैन होल में गिरने वाले 3 साला इब्राहिम की लाश 14 घंटे बाद मिल गई। लाश जाए वकुआ से 1.5 किलोमीटर दूर से मिली। लाश सर्द खाने मुंतकिल कर दी गई। 3 साला इब्राहिम गुज़श्ता रात मैन होल में गिर गया था। वाक़े पर बच्चे के लवाहिकीन और मकामी अफराद ने सड़कें बंद करके शदीद एहतजाज किया था। मुश्तइल मुजाहिरीन ने मीडिया नुमाइंदों और गाड़ियों पर हमला भी किया। एहतजाज के बाइस आरजी तौर पर इमदादी कार्रवाई भी रोकना पड़ी। 3 सूबों से अफगान शहरियों को निकाला जा रहा है। केपी में तहफ़्फ़ुज़ दिया जा रहा है। गैर कानूनी मुकीम अफगानी इज़्ज़त के साथ खुद ही वापस चले जाएं। दोबारा कोई वापस आया तो गिरफ्तार होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की वार्निंग। कहा, दहशतगर्दी के जितने भी हमले हुए सब में अफगान शहरी मुलविस थे। इस्लामाबाद और FC हेडक्वार्टर में हमले में भी अफगानी मुलविस थे। अफगान शहरियों को वापस भेजने पर कोई समझौता नहीं होगा। केपी हुकूमत पहले मुल्क का सोचे फिर सियासत करे। झूठी खबरें फैलाने वाले सहाफ़ी नहीं, झूठ पर मबनी खबरें फैलाने की इजाजत नहीं देंगे। जो भी फेक न्यूज़ फैलाएगा वो जिम्मेदार होगा। बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तानियों को ऑफलोड करने से मुतालिक खबरें बेबुनियाद हैं। अवाम बेबुनियाद खबरों और प्रोपोगेंडे से परेशान है। डायरेक्टर FIA मोहम्मद अली ज़िया की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, तमाम मुसाफिरों के साथ एयरपोर्ट पर ताउन किया जाता है। बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिर बिला खौफ व खतर एयरपोर्ट्स पर आएँ। डिपोर्ट होने वाले मुसाफिरों की शरह 0.6% है। मतलूबा दस्तावेज़ात न रखने वाले मुसाफिरों को रोका जाता है। कई मुख्तलिफ लोग बैरून मुल्क जाकर भीख मांगने लग जाते हैं। कई बैरून मुल्क जाकर जुराइम में मुलविस हो जाते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वतन वापसी के लिए रवाना। वज़ीर आज़म को लूटन एयरपोर्ट से पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल, मुस्लिम लीग नून के सदर एहसन डार और दीगर ओहदेदारान ने रुखसत किया। वज़ीर आज़म ने निजी दौरे के दौरान 4 रोज़ा लंदन में स्टे किया। डाकुओं और कातलों के बाद मौत के सौदागरों के गिर्द भी घेरा तंग। CCD पंजाब ने मुनशियात फरोशों के खात्मे का मिशन शुरू कर दिया। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में 2 रोज़ के दौरान 13 मुलजिम मारे गए। ऑपरेशन गुजरावाला डिवीजन अलीपुर, चिन्योट, कहरोट पक्का और चीचावतनी में किए गए। गुजरावाला डिवीजन में 8 मुनशियात फरोश मुकाबलों में मारे गए। अलीपुर में 2, चिन्योट, कहरोट पक्का और चीचावतनी में 1 मुनशियात फरोश अंजाम को पहुंचा। मारे जाने वाले तमाम मुलजिम अपने ही साथियों की गोलियों का निशाना बने। हलाक मुलजिम मुतादिद मुनशियात फरोशी के मुकदमात में मुलविस थे। पाकिस्तान में अफगान दहशतगर्द नेटवर्क बेनकाब अफगान शहरी कासिम उर्फ हसन तलागंग से गिरफ्तार। एतराफ़ी बयान में कासिम ने बताया कि वो तालिबान कमांडर मानी की हिदायत पर फौजी कले पर फदाई कार्रवाई और नौजवानों भर्ती में मुलविस रहा। गिरफ्तार दहशतगर्द ने कहा कि सितंबर में वो पंजाब गया ताकि नौजवानों को तंजीम में शामिल करे, लेकिन पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। एतराफ़ी वीडियो में पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन के इस्तेमाल के नाकाबिल तरदीद शवाहिद सामने आ गए। लोकल गवर्नमेंट के बगैर हुकूमत सांस नहीं ले सकती। जिस तरह विफाक सूबा है उसी तरह मकामी हुकूमतें भी हैं। अगर कोई नामुकम्मल एजेंडा है तो वो मकामी हुकूमतों का वजूद है। लाहौर की निजी यूनिवर्सिटी में नेशनल कॉन्फ्रेंस लोकल गवर्नेंस इन पाकिस्तान एम्पावरिंग कम्युनिकेशन से स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का खिताब। कहा, हमने लोकल गवर्नमेंट के वजूद को बरकरार रखने के लिए मिलकर बात की। PTI समेत तमाम जमातों ने कहा, लोकल गवर्नमेंट के वजूद को बरकरार रखने के लिए आईनी तहफ़्फ़ुज़ चाहिए।
بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خانم کے خلاف تھانہ صادق آباد میں درج 26 نومبر کے مقدمے سے انسداد دہشت گردی کی دفعات خارج کرنے کی درخواست مسترد۔ عدالت نے ریمارکس دیے۔ پولیس نے دہشت گردی کی دفعات درست لگائی۔ یہ مقدمہ انسداد دہشت گردی عدالت کے دائرہ اختیار کا ہے۔ وکیل صفائی نے فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا۔ سلطان احمد چودھری نے بطور آئی جی نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ ادارے کے 25ویں چیف مقرر۔ ٹریفک حادثات کی روک تھام اور مسافروں کی بروقت مدد کو ترجیح دینے کا عزم۔ سی پی او آفس آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ سلطان احمد چودھری نے شہداء کی یادگار پر حاضری دی اور خراج عقیدت پیش کیا۔ لاہور میں ٹریفک رولز کی خلاف ورزیوں پر گرفتار ہونے والے 239 ملزم عدالت پیش۔ عدالت نے تمام ملزمان کو 50,000 روپے کے ضمانتی مچلکوں پر رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ ضلع کچہری لاہور میں 114، ماڈل ٹاؤن کچہری میں 78 جبکہ کینٹ کچہری میں 47 ملزمان کو پیش کیا گیا۔ ملزمان کو ون وے کی خلاف ورزی، بغیر نمونہ نمبر پلیٹس اور بغیر لائسنس ڈرائیونگ کے الزامات میں گرفتار کیا۔ اور محکمہ اسکول ایجوکیشن پنجاب نے موسم سرما کی چھٹیوں کا شیڈیول بنا لیا۔ موسم سرما کی چھٹیوں کی سمری تیار کر لی۔ ذرائع کے مطابق پنجاب بھر میں اسکول 23 دسمبر سے 10 جنوری تک بند رہیں گے۔ سمری کی حتمی منظوری وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز دیں گی۔ خود کو ابھرتی ہوئی عالمی طاقت کے طور پر پیش کرنے والا بھارت فضائی آلودگی پر قابو پانے میں ناکام۔ بھارتی دارالحکومت نئی دلی شدید فضائی آلودگی کا شکار۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں تباہ کن انکشافات۔ نیو یارک ٹائمز نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا کہ بھارتی دارالحکومت میں رہنے والے 3 کروڑ سے زائد شہری ہر روز ایسے ماحول میں رہنے پر مجبور ہیں جو محفوظ حد سے کئی گنا زیادہ آلودہ ہے، جبکہ بھارتی حکام اس بحران پر قابو پانے میں بری طرح ناکام دکھائی دیتے ہیں۔ ماہرین دلی کی فضا کو جان لیوا قرار دیتے ہیں، جہاں اسپتال آنکھ، کان، ناک، گلے اور دیگر فضائی آلودگی کا شکار ہونے والے مریضوں سے بھر چکے ہیں۔ بھارتی حکومت کی یہ ناکامی اس کے پڑوسی ممالک کے لیے بھی خطرے کا باعث ہے۔ امریکہ میں پناہ گزین پالیسی ایک بار پھر سخت۔ پناہ گزین درخواستوں کی معطلی غیر معینہ مدت تک برقرار رہ سکتی ہے۔ صدر ٹرمپ کا 2 ٹوک اعلان۔ ایئر فورس ون میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، پابندی کے خاتمے کے لیے کوئی ٹائم فریم مقرر نہیں کیا گیا۔ امریکہ پہلے ہی متعدد مسائل میں گھرا ہوا ہے، اس لیے حکومت پناہ گزینوں کے معاملے میں سخت موقف پر قائم ہے۔ ٹرمپ کی صومالی نژاد ڈیموکریٹ رکن کانگریس الہان عمر پر بھی تنقید۔ غزہ میں 2 سال بعد تعلیم کا سلسلہ دوبارہ شروع۔ اسلامک یونیورسٹی آف غزہ نے بمباری سے متاثرہ عمارت میں بالمشافہ کلاسز کا آغاز کر دیا۔ جنگ کے دوران نیو یونیورسٹی کی عمارت کو شدید نقصان پہنچا تھا اور کئی حصے ملبے کا ڈھیر بن گئے تھے۔ تاہم اسلامک یونیورسٹی میں جزوی طور پر بحال ہوئی ٹوٹی پھوٹی دیواروں والے کلاس رومز میں شعبہ ادویات اور ہیلتھ سائنس کے طلباء کی واپسی ہو گئی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے روس یوکرین امن معاہدے پر یوکرینی وفد سے مذاکرات کو نتیجہ خیز قرار دیا۔ فلوریڈا میں ہونے والی ملاقات میں اسٹیو وٹکوف اور جیریڈ کشنر بھی شریک تھے۔ مذاکرات کے بعد بیون نے کہا کہ بات چیت کے صرف جنگ بندی پر نہیں بلکہ ایسے امن منصوبے پر ہو رہی ہے جو یوکرین کی طویل مدتی خوشحالی کو یقینی بنائے۔ جنگ بندی کے معاملے پر مزید مذاکرات کی ضرورت ہے۔ امریکی شہر شکاگو میں شدید برف باری سے نظام زندگی مفلوج۔ 2000 سے زائد پروازیں منسوخ۔ نیشنل ویدر سروس کے مطابق ہفتے کے روز اوہیرو ایئرپورٹ پر 8.4 انچ برف باری ریکارڈ۔ نومبر کے مہینے میں ایک ہی دن کے دوران ہونے والی سب سے زیادہ برف باری کا نیا ریکارڈ قائم۔ شہریوں کو تاحال مشکلات کا سامنا۔ پروازوں میں منسوخی اور تاخیر کے باعث شکاگو کے اوہیرا انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مسافروں کا رش۔ انتظامی امور میں مشکلات کا سامنا۔